अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा, हम लोग किताबुत तौहीद में बाबुन मिनश्शिर्की लुबुसुल हलक़ती वल खैती व नहविहिमा लिरफ़इल बलाई औ दफ़इही, हम लोग इस बाब को पढ़ रहे थे। हम लोगों ने इस बाब में एक आयत और एक हदीस हम लोगों ने पढ़ ली थी। अगली हदीस देखिए, वलहु अन उक़बत इब्न आमिर मरफ़ूअन मन तअल्लक़ तमीमतन फ़ला अतम्मल्लाहु लहु व मन तअल्लक़ वदअतन फ़ला वदअल्लाहु लहु। हदीस का तर्जमा देख लीजिए। वलहु और मुस्नद अहमद की रवायत है। यह ज़मीर जो लौट रही है यह मुस्नद अहमद की तरफ लौट रही है। इससे पहले जो हदीस है उसमें मुस्नद अहमद लिखा हुआ है, उसी की तरफ यह ज़मीर लौट रही है। वलहु अन उक़बत इब्न आमिर मरफ़ूअन, और मुस्नद अहमद की रवायत है उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरफ़ूअन मरवी है। उन्होंने कहा कि मन तअल्लक़ तमीमतन, उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन तअल्लक़ तमीमतन, जिसने अपने गले में तावीज़ लटकाया, मन तअल्लक़ जिसने लटकाया, तमीमतन अपने गर्दन में तावीज़, फ़ला अतम्मल्लाहु लहु, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके ख्वाहिश को पूरा ना करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके तमन्ना को पूरा ना करे। वमन तअल्लक़ वदअतन, और जिसने सीपी लटकाई अपने गले में, फ़ला वदअल्लाहु लहु, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे सुकून ना दे, उसे आराम ना दे। देखिए, वलहु अन उक़बत इब्न आमिर मरफ़ूअन, लहू में जो हु की ज़मीर है वो मुस्नद अहमद, इससे पहले वाली जो हदीस में लिखा हुआ है उसकी तरफ लौट रही है। वलहु और मुस्नद अहमद की रवायत है अन उक़बत इब्न आमिर मरफ़ूअन, उक़बा बिन आमिर से मरफ़ूअन मरवी है। मरफ़ूअन का मतलब क्या है? ये हदीस मरफ़ू है। हदीस मरफ़ू किसे कहते हैं? हदीस मरफ़ू वो हदीस जिसकी सनद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचे, तो उसको क्या बोलेंगे? मरफ़ू हदीस। तो ये जो हदीस है मुस्नद अहमद की, ये क्या है? मरफ़ू है, यानी ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। इस हदीस की सनद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचती है। आगे देखिए, मन तअल्लक़ तमीमतन, तअल्लक़ माने होता है गले में कोई चीज़ लटकाना। तमीमा बोलते हैं शय्युन युअल्लक़ु अलल औलादी यत्तक़ून बिहिल ऐनो, यानी बच्चों के गर्दन में, बच्चों के गले में जो चीज़ लटकाई जाती है ताकि वो नज़र बद से बचे रहें, तो उसी को क्या बोलते हैं? तमीमा बोलते हैं। जैसे तावीज़, गंडा वगैरह, ये सब क्या बच्चों के गले में इसीलिए लटकाए जाते हैं ताकि वो क्या करें? ताकि वो नज़र बद से, बुरी नज़र से महफूज रहें, बचे रहें। तो इसी का नाम क्या है? तमीमा है। अहले अरब क्या करते थे? अपने बच्चों के गर्दन में तमीमा यानी तावीज़ और गंडे वगैरह लटकाते थे, और उनकी नीयत क्या होती थी? उनका मकसद क्या होता था? उनका मकसद ये होता था ताकि मेरे बच्चे क्या करें? नज़र बद से महफूज रहें। उसके बाद में देखिए, वमन तअल्लक़ वदअतन फ़ला वदअल्लाहु लहु, तअल्लक़ माना मालूम है, वदअतन, वदअ किसे कहते हैं? वदअ एक चीज़ होती है जो समंदर में मौजूद होती है, जो समंदर में पाई जाती है, जिसका रंग क्या होता है? सफ़ेद होता है, और वो सदफ़ यानी सीपी की हम शक्ल होती है। अहले अरब इसको बच्चे के गले में डालते थे ताकि वो नज़र बद से महफूज रहें। तो वदअ किसे कहते हैं? समंदर में एक चीज़ होती है जिसका रंग सफ़ेद होता है, जो सफ़ेद रंग का होता है, और हम लोग जो आज के दौर में जो सीपी देखते हैं उसी की हम शक्ल की होती है। उसको अहले अरब क्या करते थे? अपने बच्चों के गले में डाल देते थे। क्यों डालते थे? ताकि उनके बच्चे नज़र बद से महफूज रहें, कोई किसी की बुरी नज़र उनके बच्चों पे न लगे। बात समझ में आ रही है? तो उसी को क्या बोलते हैं? वदअ बोलते हैं। देखिए, फ़ला वदअल्लाहु लहु, वदअ माने सुकून देना, आराम देना।
वलहू और मुस्नद अहमद की रवायत है अन उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मरफ़ूअन, उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरफ़ूअन मरवी मतलब क्या कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मन तअल्लक़ तमीमतन, जिस आदमी ने अपने गले में तावीज़ लटकाई या गंडा लटकाया, जो भी चीज़ गले में लटकाई जाए उसे उसको तमीमा बोलेंगे, ठीक है। वो तमीमे के माने में होगा। मन तअल्लक़ तमीमतन, जिसने तमीमा यानी तावीज़ या गंडा अपने गले में डाला, फ़ला अतम्मल्लाहु लहू, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके ख्वाहिश को पूरा ना करे, उसकी नीयत में उसे कामयाब ना करे, ठीक है। फ़ला अतम्मल्लाहु लहू, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के लिए बद्दुआ की है जो लोग तावीज़ और गंडा वगैरह इस्तेमाल करते हैं, अपने गले में लटकाते हैं, अपने बच्चों के गले में लटकाते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बद्दुआ की, फ़ला अतम्मल्लाहु लहू, कि जिस मकसद से, जिस नीयत से, जिस चीज़ की ख्वाहिश करते हुए, जिस चीज़ की तमन्ना करते हुए वो लोग तावीज़ और गंडे को बच्चों के गले में या अपने गले में लटकाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें उस मकसद में कामयाब ना करे, उन्हें उस नीयत में कामयाब ना करे, उनके ख्वाहिश को पूरा ना करे, उनकी तमन्ना और आरज़ू को पूरा ना करे। फ़ला अतम्मल्लाहु लहू, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके ख्वाहिश को पूरा ना करे। ये है इस जुमले का मतलब। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ बद्दुआ की है। आगे देखिए, वमन तअल्लक़ वदअतन फ़ला वदअल्लाहु लहू, वमन तअल्लक़ वदअतन, और जिसने गले में सीपी लटकाई, फ़ला वदअल्लाहु लहू, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे सुकून ना दे, उसे इत्मीनान ना दे। वदआ का माना हम लोग समझ चुके हैं। फ़ला वदअल्लाहु लहू, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे सुकून ना दे। ये भी क्या है, बद्दुआ है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के लिए बद्दुआ की है जो सीपी वगैरह गले में लटकाते हैं, सदफ़ वगैरह अपने गले में लटकाते हैं ताकि वो नज़र बद से महफूज रहें। बात समझ में आ रही है? देखिए, फ़ला अतम्मल्लाहु लहू फ़ला वदअल्लाहु लहू, हदीस के ये जो दो टुकड़े हैं, इससे पता चल रहा है कि तावीज़, गंडा और सीपी वगैरह गले में शिफायाबी की नीयत से लटकाना हराम है। हदीस के टुकड़े इनकी हुर्मत पर दलालत करते हैं। हदीस के टुकड़े बतलाते हैं कि तावीज़ गले में लटकाना, गंडा गले में लटकाना, इस तरह से सीपी वगैरह गले में लटकाना, ये सब क्या है, हराम है। और ये हुर्मत का दर्जा बदलता रहता है, कभी शिर्क असगर और कभी शिर्क अकबर होता है। ये जो आदमी गंडा पहन रहा है या तावीज़ पहन रहा है या सीपी वगैरह इस्तेमाल कर रहा है, ये उसकी नीयत पे डिपेंड करता है, ये उसके एतक़ाद पे डिपेंड करता है। अगर उसकी नीयत ये है, अगर उसका मकसद ये है, अगर वो ये समझता है कि यही यानी तावीज़, तमीमा वगैरह या वदआ वगैरह ये ख़ुद मुअस्सिर हैं, ये ख़ुद परेशानियां दूर करते हैं, जिस मकसद से हमने इन्हें पहना है, ये ख़ुद उन मकसद को पूरा करते हैं। मिसाल के तौर पे हमें कोई परेशानी है, हमें कोई बीमारी है, हमने उस बीमारी की वजह से उस तावीज़ को पहना है, तो अगर हम लोग ये समझते हैं कि यही तावीज़ इस बीमारी को दूर करेगी, यही मुअस्सिर हकीकी है, यही तकलीफ़ और परेशानी को दूर करेगी, तो हम लोग क्या करेंगे, शिर्क अकबर का इर्तिकाब करेंगे। और अगर हम ये समझते हैं कि ये जो तावीज़ वगैरह है या गंडे वगैरह हैं या सीपी वगैरह है, ये सिर्फ सबब हैं, हकीकत में शिफा देने वाला, हकीकत में परेशानी को दूर करने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, तो हम लोग क्या करेंगे, शिर्क असगर का इर्तिकाब करेंगे। खैर, तमीमा वगैरह पहनना, वदआ वगैरह पहनना क्या है, शिर्क है। और ये कभी शिर्क असगर होता है, कभी शिर्क अकबर होता है। कैसे पता चलेगा कि ये शिर्क असगर या शिर्क अकबर है? अगर हमारी नीयत ही है, अगर हम ये समझते हैं कि यही शिफा देते हैं, यही हमारे परेशानी को दूर करते हैं, तो ये क्या होगा, शिर्क अकबर होगा। अगर हम इन्हें सिर्फ सबब मानते हैं और हकीकी शिफा देने वाला अल्लाह को मानते हैं, हकीकत में परेशानी को दूर करने वाला अल्लाह को मानते हैं, तो ये क्या होगा, शिर्क असगर होगा। बात समझ में आ रही है जी।
تو اس حدیث کے بیان کرنے کا مقصد اس باب میں کیا ہے؟ اس حدیث کے بیان کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ تمیمہ اس طرح سے وداع وغیرہ استعمال کرنا حرام ہے، ناجائز ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وفی روایت، اور ایک دوسری روایت میں ہے، من تعلق تمیمتن، جس نے تعویذ وغیرہ گلے میں لٹکایا، فقد اشرکا، تو اس نے شرک کیا۔ تو پچھلی حدیث میں ہم لوگ جان چکے ہیں کہ تعویذ وغیرہ لٹکانا کیا ہے؟ یہ شرک ہے۔ اور یہ بھی بتلایا ہوں میں نے کہ تعویذ وغیرہ ہم لوگ جو لٹکاتے ہیں یہ کبھی کبھی شرک اصغر ہوتا ہے، کبھی کبھی شرک اکبر ہوتا ہے۔ کب شرک اصغر ہوگا، کب شرک اکبر ہوگا، یہ میں نے بتلا دیا ہے۔ اگر ہماری نیت یہ ہے، اگر ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی شفا دیتے ہیں تو شرک اکبر ہے، اگر انہیں سبب مانتے ہیں اور شفا دینے والا اللہ کو مانتے ہیں تو یہ شرک اصغر ہوگا۔ وفی روایت، اور ایک روایت میں ہے، من تعلق تمیمتن، جس نے تعویذ وغیرہ گردن میں لٹکایا، فقد اشرکا، تو اس نے شرک کیا، یعنی اس نے شرک اکبر کیا یا شرک اصغر کیا۔ یہاں شرک سے مراد دونوں ہو سکتا ہے۔ آگے دیکھیے اگلی حدیث ہے، ولابن ابی حاتم عن حذیفۃ انہ رأى رجلا فی یدہ خیط من الحمى فقطعه وتلا قوله وما يؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون۔ ولابن ابی حاتم، ابن ابو حاتم عن حذیفۃ رضی اللہ تعالی عنہ، حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہ رأى رجلا فی یدہ خیط من الحمى، کہ انہوں نے ایک آدمی کے ہاتھ میں دھاگا دیکھا، من الحمى، بخار کی وجہ سے، یعنی جس دھاگے کو اس نے کس نیت سے پہنا تھا، کیوں پہنا تھا؟ کیونکہ اسے بخار تھا۔ ولابن ابی حاتم، اور ابن ابو حاتم عن حذیفۃ رضی اللہ تعالی عنہ، حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بیان کرتے ہیں، کے واسطے سے بیان کرتے ہیں، انہ رأى، کہ انہوں نے دیکھا، رجلا فی یدہ خیط، کہ ایک آدمی کے ہاتھ میں دھاگا ہے، من الحمى، بخار کی وجہ سے، یعنی اس نے اس دھاگے کو کیوں پہنا تھا؟ بخار کی وجہ سے پہنا تھا۔ انہ رأى، کہ انہوں نے دیکھا، یعنی حضرت حذیفہ نے دیکھا، رجلا، ایک ایسے آدمی کو، فی یدہ خیط، جس کے ہاتھ میں کیا تھا؟ دھاگا تھا، من الحمى، بخار کی وجہ سے، یعنی اس نے اس دھاگے کو کیوں پہنا تھا؟ کیونکہ اسے بخار تھا۔ فقطعہ، تو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دھاگے کو کاٹ دیا، وطلا قولہ، اور اللہ رب العالمین کا یہ فرمان، اس فرمان کی تلاوت کی، اللہ رب العالمین کے اس قول کی تلاوت کی انہوں نے، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، اور ان میں سے اکثر لوگ ایسے ہیں جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے ہیں مگر یہ کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، یعنی ان میں سے کچھ لوگ اللہ پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ شرک بھی کرتے ہیں۔ تو اس آیت کریمہ سے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ استدلال کیا ہے کہ یہ تعویذ وغیرہ پہننا، دھاگا وغیرہ پہننا کیا ہے؟ شرک ہے۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو اس حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ دھاگا وغیرہ پہننا کیا ہے؟ شرک ہے۔ اگر ہم لوگ دھاگا پہنتے ہیں تو شرک کا ارتکاب کرتے ہیں۔ سمجھ میں آئی بات؟ اگر دھاگا پہننے کا مقصد یہ ہے، ہماری نیت یہ ہے کہ یہ دھاگا ہمیں شفا دیتے ہیں، پریشانی کو دور کرتے ہیں، تو یہ کیا ہوگا؟ شرک اکبر ہوگا۔ اگر ہماری نیت یہ ہے کہ یہ دھاگا صرف سبب ہے، حقیقت میں پریشانی کو دور کرنے والا، شفا دینے والا اللہ رب العالمین ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ شرک اصغر ہوگا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی۔ تو اس سبق میں ہم لوگوں نے، اس درس میں ہم لوگوں نے کئی چیزیں جانی۔ ہم لوگوں نے اس درس میں یہ جانا کہ حلقہ، خیط وغیرہ پہننا یہ سب کیا ہے؟ شرک ہے۔ اور ہم نے یہ بھی جانا کہ کبھی کبھی شرک اکبر ہوتا ہے اور کبھی کبھی شرک اصغر ہوتا ہے۔ اس طرح سے ہم نے اس باب میں عمران بن حسین کی ایک روایت بھی پڑھی، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کے ہاتھ میں پیتل کا چھلا دیکھا تو آپ نے اس سے وجہ تلاش کی، اس سے وجہ پوچھا کیوں پہنے ہو، تو اس نے وجہ بتلائی، پھر آپ نے اس کو نکالا، پھر کہا، پھر حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نکالا اور وجہ یہ بتلائی کہ یہ تمہاری کمزوری کو مزید بڑھائے گا۔ اس کے بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتلایا کہ اگر اس چھلے کو پہنے ہو اور اسی حالت میں تمہارا انتقال ہو جاتا ہے تو تم کبھی کامیاب نہیں ہوگے۔ یعنی اس حدیث میں عمران بن حسین نے بیان کرنے کی
کوشش کی ہے، انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ چھلا وغیرہ پہننا کیا ہے؟ شرک ہے، اور اگر اس کی نیت یہ ہے کہ یہی چھلا پریشانی کو دور کرتا ہے تو ایسا آدمی مشرک کہلائے گا، اور مشرک کو اللہ رب العالمین کبھی بخشے گا نہیں، وہ جہنم کا مستحق ہو۔ اس طرح سے دوسری روایت ہم نے عقبہ بن عامر کی بھی پڑھی، اس میں بھی ہے کہ تمیمہ اور وداع وغیرہ پہننا کیا ہے؟ شرک ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے لیے بد دعا کی ہے۔ اسی طرح سے ایک اور روایت ہم نے پڑھی جس میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ تمیمہ وغیرہ پہننا کیا ہے؟ شرک ہے۔ اسی طرح سے ابن ابو حاتم کی ایک روایت پڑھی، وہ حذیفہ کے واسطے سے انہوں نے حدیث بیان کی ہے۔ انہوں نے بیان کیا کہ حذیفہ نے ایک آدمی کے ہاتھ میں دھاگا دیکھا، اور اس آدمی نے اس دھاگے کو بخار کی وجہ سے پہنا تھا تو اس کو کاٹ دیا، اور پھر حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آیت پڑھ کر کے اس صحابی رسول کو بتلایا کہ ان سب کا پہننا کیا ہے؟ شرک ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے اس درس کے پڑھنے کا کہ تعویذ وغیرہ لٹکانا یا اسی طرح سے سی پی وغیرہ پہننا، اسی طرح سے دھاگا وغیرہ پہننا، یہ سب کیا ہے؟ شرک ہے۔ لہذا ہم لوگوں کو ان تمام چیزوں سے بچنا چاہیے، اور اپنے معاشرے میں اگر کسی کو ان تمام چیزوں کا استعمال کرتے ہوئے دیکھیں تو اس کو اس کے بارے میں بتلانا چاہیے کہ یہ سب پہننا کیا ہے؟ شرک ہے۔ اگر کوئی آدمی ان سب چیزوں کو پہنتا ہے تو شرک کا ارتکاب کرتا ہے، لہذا اس آدمی کو سمجھا کر کے اس سے تعویذ کو، اگر وہ گنڈا پہنا ہے تو گنڈے کو، تعویذ پہنا تو تعویذ کو، سی پی پہنا تو سی پی کو، دھاگا پہنا تو دھاگے کو کاٹ دینا چاہیے، نکال دینا چاہیے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی عزیز طلبہ، آج کے سبق میں بس اتنا ہی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔